अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जुनैद इकबाल और नए रास्ते में आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। और जनाब, पहली जो खबर है ये इंतहाई हैरान कुन है, कम से कम मैं तो इसको पढ़ के देख के बाकायदा हैरान हुआ हूँ। वो ये है कि एक इंस्टीट्यूट है, इसने एक सर्वे कंडक्ट किया है, इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोपियन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। 125 ममालिक का इन्होंने सर्वे किया है जहानत और फतानत चेक करने के लिए, और पता ये चला है इन्होंने जो रिपोर्ट दी है उसमें पाकिस्तान का नंबर मोस्ट इंटेलिजेंट नेशंस में चौथे नंबर पर है। वाह वाह वाह, क्या बात है जनाब, मानने को दिल नहीं करता लेकिन फैसला आपने करना है। बहरहाल हमने तो आपको ये खबर दे दी है कि मतलब देखें, पूरी दुनिया में ये ज़हीन तरीन लोगों में हमारा शुमार होता है, तो गोया ये हमारी कौम के इंटेलेक्ट और पोटेंशियल की दलील हुई ना। तो बहरहाल ये एक ज़बरदस्त चीज़ है, मेरा ख्याल है मान लेना चाहिए हमें भी कि शायद जो दूसरे मान रहे हैं, हम ऐसे हैं कि अपने गिरेबान में झांक के इधर उधर देख रहे होते हैं कि यार ये क्या हो गया, बहुत बड़ा कांड नहीं हो गया कि जनाब हमें मोस्ट इंटेलिजेंस पीपल की ऑल ओवर द वर्ल्ड जो नेशंस हैं उसमें हम चौथे नंबर पे हैं। लेकिन बहरहाल चलें, आपको बड़ी बड़ी मुबारक हो जनाब कि आप और कुछ ना हो लेकिन इंटेलिजेंट पीपल की लिस्ट में चौथे नंबर पर हैं, जिसमें और भी बड़े बड़े शाहकार बैठे हैं। तो खैर, दूसरी खबर ये है कि लाहौर की 50 लोकेशन में वाईफाई जनाब फ्री देने का ऐलान कर दिया है हमारी सीएम पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने। और इन्होंने जनाब इस इनिशिएटिव, जो ग्राउंड ब्रेकिंग इनिशिएटिव है, इसकी अनाउंसमेंट बाकायदा कर दी हुई है। और मकसद इसका क्या है कि शहरियों को जनाब एक इंटरनेट एक्सेस देकर एक वेल कनेक्टेड माशरे को तश्कील दिया जाए, ये उसका बुनियादी मकसद है। तो बहरहाल बहुत खुशाइंद ये कदम है। लेकिन जब हमने इस लिस्ट को देखा कि उसमें कौन कौन सी वो जनाब खुशकिस्मत लोकेशंस हैं, मुझे ये हुआ कि शायद साडा घर या दफ्तर भी आ जाए जनाब उसी लोकेशन है, तो फिर वारे न्यारे ना हो जाए। लेकिन बड़ी देख के उस लिस्ट को मायूसी हुई कि उसमें गर्ल्स कॉलेजेस और जनाब पब्लिक पार्क्स और ये वो सारा, यार पार्कों में आप उनको दे रहे, पार्क्स में तो वैसे ही लोग मिल लेते हैं, तो वाईफाई की क्या ज़रूरत है। ये होनी चाहिए थी अस्पतालों की इमरजेंसी में, ये होनी चाहिए थी जनाब मार्केट्स के अलावा, जैसे रेलवे स्टेशन है, जैसे बस के अड्डे हैं कि लोग आते हैं बाज़ दफ़ा परेशानी के आलम में, उनको वो बंदे उनके साथ जो मिलने वाले हैं या जिन्होंने उनको रिसीव करना मिल नहीं रहे होते और परेशानियों में होते, उनके पास पैकेजेस नहीं लगे होते। तो मेरा ख्याल है ये कहीं ज़्यादा बेहतर होता कि अगर ये इंतखाब करते हुए कुछ ऐसे लोगों से भी सर्वे कर लिया जाता जो वाकई बड़ी कड़ी और गहरी नज़र रखते हैं माशरे पर, ना कि जनाब गर्ल्स कॉलेजेस, लम्स। अब देखें, लम्स को मतलब वो इतना वैसे प्रेस्टीजियस इदारा है, वहाँ होगा कोई बंदा ऐसा कि जिसका वाईफाई जिसके पास ना हो, वहाँ दे दिया है। और लाहौर कॉलेज ऑफ वुमेन को दे दिया है, वाह, चलें मान लेते हैं जनाब। इसी तरह और कई डिग्री कॉलेजेस, ये कॉलेजों पे ज़्यादा जोर दे दिया गया है और वो भी गर्ल्स कॉलेजेस पे। लेकिन बहरहाल चॉइस इज देयर्स, उन्होंने करना है जनाब, अरबाब इख्तियार है। हमारा काम तो ये है कि हमने जो महसूस किया बता दिया कि ये अस्पतालों की इमरजेंसी में ज़्यादा अहम और ज़्यादा शदीद ज़रूरत होती है इस चीज़ की। तो हम बढ़ते हैं जनाब अगली खबर में, कि वो ये है कि जो मैंने देखा ये है कि इमिग्रेशन रूल्स लॉज हर मुल्क के बदलते रहते हैं, बाज़ दफ़ा आपकी फेवर में आ जाते हैं। जैसे पिछले दिनों हमने नॉर्वे के हवाले से बात की, न्यूजीलैंड ने तो बहुत ही अच्छा किया जनाब कि जो एकेडमिक फ्रेटर्निटी है, यानी कि असातिज़ा कराम है, उनके लिए एक बहुत अच्छी खबर दे दी थी कि वो लोग आएँ, हमारे मुल्क में आएँ, सिर्फ दे हैव टू जस्ट प्रोड्यूस देयर एविडेंस कि दे आर टीचर एट देयर होमलैंड्स, और वो वहाँ पे आके रहें, उनको फ्री पहले वीज़ा दिया जाएगा, उसके बाद दे कैन सर्च फॉर द जॉब्स। और एकेडेमिया में ही ज़ाहिरी बात है जो उनका बैकग्राउंड है, ये नहीं कि एक टीचर वहाँ पे आके तो वेल्डर बन जाएगा या ट्रांसपोर्टर बन जाएगा, वो देखेंगे इसको बड़ा माइन्यूटली कि टीचर है तो फिर उसको टीच ही करना है। लेकिन ये बड़ी अच्छी खबर है। इसके अलावा जर्मनी ने भी जनाब कुछ मराद दे दी हैं, गोया कि ठीक ही जा रहा है। लेकिन कनाडा ने कुछ हाथ उठा लिया है, क्योंकि वो देखा है कि वहाँ पे कुछ ज़्यादा ही आमदोरफ्त हो गई है, आमद ज़्यादा, रफ्त तो वहाँ पे कम ही होती है। तो हमारे PIA ने बड़ा इसमें नाम कमाया है, PIA स्टाफ ने, आपको पता ही है, वो जाके तो जनाब वहाँ से गायब हो जाते थे। कितनी बदनामी की बात है। और एक दफ़ा ये वाक़या पेश नहीं आया, कई दफ़ा ऐसा हुआ है। खैर, तो अब बात हम करते हैं जनाब थाईलैंड के हवाले से, कि थाईलैंड ने पिछले दिनों एक तो अपने रेट्स को रिवाइज़ किया है, क्योंकि वहाँ भी ट्रेंड अब बढ़ गया है टूरिस्ट का। और आपको पता है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी शहरियों के लिए मैंडेटरी है टू ऑब्टेन विजिट वीज़ा बिफोर विजिटिंग द कंट्री।
اور اس میں انہوں نے بہت آسان شرائط رکھی ہیں، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ایجنٹ کو بھی نہ انوالو کریں، یار آپ ایک کورنگ لیٹر لگا دیں، پاسپورٹ کی جو کاپی لگا دیں پہلے پیجز کی، اور یہ آپ کے پاسپورٹ پہ کچھ جگہ خالی ہونی چاہیے، کچھ بلینک پیجز ہونے چاہیے، وہ بھی ایویڈنس مانگتے ہیں، 2 تصویریں آپ کی چاہیے پاسپورٹ سائز، بینک سٹیٹمنٹ ہلکی پھلکی جیسی بھی ہے، آپ نے کون سا وہاں پہ جا کے کوئی کام کرنا ہے، یہ غائب ہونا، تھائی لینڈ میں تو نہیں بندہ غائب ہوتا، تو اس لیے وہ اس میں بھی لینینسی ہے باقاعدہ، اور اسی طرح کوئی NTN وغیرہ بس اور کچھ نہیں ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایجنٹ کے بغیر بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے، پرسنلی آپ جائیں اس پہ سرچ کریں اپنے سیل کے تھرو بھی، اپنے جو لیپ ٹاپ ہوتا ہے، تو آپ کو ویزا مل سکتا ہے۔ اور جب ویزا ملے گا، یہاں پہ انہوں نے کوئی تھوڑی سی چینجز کی ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی 3 منتھس جو وزٹ ویزا ہوگا اس کی جو فی ہے دیٹ از اراؤنڈ 13,000، تو یا 13,000 روپے میں آپ کو وزٹ ویزا مل رہا ہے۔ وہ ایک ملک آپ کو اپنے ملک میں 3 مہینے کے لیے انٹری دے رہا ہے جسٹ فار دا کاسٹ آف 13,000 روپے، اور یہی اگر آپ اس کو ایکسیڈ کرتے ہیں 6 منتھ اینڈ ابو، لائک 6 منتھ بھی ہو سکتا ہے، 1 سال بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے جسٹ 65,000 روپیہ دیں تو 6 مہینے سے زیادہ آپ وہاں پہ رہ سکتے ہیں۔ تو یہ خوشائند بات ہے، یہ اب تھوڑا سا انٹر کنیکٹیوٹی کی طرف آ رہا ہے، پورا گلوب اگر آپ دیکھیں پوری دنیا میں یہ اب ٹرینڈ چلتا جا رہا ہے کہ یار آپ بھی آئیں ہمارے پاس، 100 بسم اللہ، ہمیں بھی دعوت دیں کہ ہم آپ کے ملک میں آئیں، تسخیر کریں، وہاں پہ ایکسپلور کریں آپ کی جو۔ اور تھائی لینڈ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، تھائی لینڈ میں بہت زبردست جگہیں ہیں دیکھنے والی، آئی وش کہ آپ وہاں پہ جائیں، آپ دیکھیں، بہت زیادہ کام سے تھک گئے ہوں، اکتاہٹ آ رہی ہو، اور روز کی کھچ کھچ سے اگر آپ فرار چاہتے ہو فار دا ٹائم بینگ، تو تھائی لینڈ از پرہیپس دا بیسٹ پلیس۔ ان کے آئی لینڈ ہیں، ایک نہیں کئی ہیں، کسی بھی ایک آئی لینڈ میں چلے جائیں، آرام سے سوو، کھاؤ پیو، اور اس کے بعد اپنے گھر آئیں فریش ہو کے، تاکہ دوبارہ آپ اسی طرح ہی ڈیلیور کریں جیسے کہ پہلے کر رہے تھے۔ تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جسٹ 13,000 یا 65,000 یہ کوئی بڑی رقم نہیں ہے آج کل کے اس میں، تو یہ کر لیں۔ تو جناب یہ ریکیپ دے دیتے ہیں، پہلی خبر آپ کو دی تھی ہم نے کہ ہم ذہین ترین لوگ ہیں اور مان لیتے ہیں، کیونکہ ذرا مشکل تھوڑا سا ہو رہا ہے اس کو ماننا، لیکن بہرحال یہ ہم نہیں کہہ رہے، اصل بات تو یہ ہوتی ہے نا، کوئی اگلا بندہ کہے کہ یار آپ لوگ تو بہت انٹیلیجنٹ ہیں، پہلے ہم نے سوچا کہ شاید یہ طنز کر رہے ہیں ہم پہ، کو تنزیہ طور پر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت انٹیلیجنٹ، لیکن بہرحال وہ ایک باقاعدہ سروے ہوا ہے، اور اس میں دوسری خبر ہم نے دی تھی جو وائی فائی کی، جناب فری لوکیشنز انہوں نے دے دی ہیں 50 کے قریب، پروگرام لمبا ہو جانا ہے، نہیں تو میں وہ 50 کی 50 لوکیشنز وہ بھی آ جائیں گی، پبلک ہو جائیں گی، آپ کو پتہ چل جائے گا، تو وہ ہم دے دیتے لسٹ، لیکن میں نے سوچا کہ نہیں، پروگرام کو سمیٹنا ہے، اس کو یہیں تک رکھتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اگلے جو، یہ بلٹن نہیں ہے، سمجھ لیں ایک نیوز اپڈیٹ ہے، تو کہیں جائیے گا نا، کیونکہ ہم نے اور بڑی کرسپی قسم کی خبریں آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں، اور مجھے امید ہے اس میں کئی چیزیں شاید نہیں ہوں کہ آپ کو نہ پتا ہو، کیونکہ بالکل وی آر فلی اویئر آف دا لائک ہیپننگس، یا جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے ہم جوں کی توں آپ تک پہنچاتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔